सुने। जैसा हमने खुदा की हजूरी में परस्तश की है, ख़ानदान के तौर पर हमने खुदा की हजूरी में आए हैं। जब खुदा की हजूरी में आते हैं तो खुदा में बरकत देता है, और खुदा की कलाम मुक़द्दस की बातों को जब सीखते हैं तो ये हमें अपनी राहों पर चलने की ताकत और क़ुव्वत बख्शता है। जब खुदा का कलाम हमें बेदार करता है, बेदारी देता है। जो लोग खुदा के कलाम को सीखते हैं, खुदा के कलाम को दूसरों तक पहुँचाते हैं, ये खुदा के बेटे यीशु मसीह की अगुवाई है जो हम सब बयान करते हैं। खुदा ने हर एक इंसान को ये वक़्त देता है ताकि खुदा के बेटे यीशु मसीह की इस अगुवाई को क्या कर सकें, बयान कर सकें। इस अगुवाई को क्या करें, बयान करें। जब आज भी खुदा यीशु मसीह की कुदरत, उसका जलाल हमारे दरमियान आता है तो खुदा में नई नई बातें, नए नए तरीके आपने पाखरू का वसीला से सिखाता है। जब खुदा के कलाम को हम सीखेंगे और जानेंगे तो खुदा यीशु मसीह इसलिए इस ज़मीन पर आए ताकि इंसान की नफरत को क्या करने के लिए, मिटाने के लिए। खुदा यीशु मसीह इस ज़मीन पर क्यों आए? ताकि इंसान की नफरत को क्या करने के लिए, मिटाने के लिए, और हम सब को एक करने के लिए आए। खुदा यीशु मसीह क्या आए? हम सब को एक करने के लिए आए। जब आज भी और जानते हैं, उस जमाना के अंदर भी जानते हैं, जब खुदा का बेटा यीशु मसीह इस जमाना के अंदर भी मौजूद था, खुदा का बेटा यीशु मसीह कलाम कर रहा था, और उस जमाना के अंदर भी लोगों का एक दिल नहीं था, एक जान नहीं थी, एक बात नहीं थी। लेकिन जो खुदावंद यीशु मसीह बातें करता था, लेकिन वो उनके अंदर ठहरती नहीं थी। और जिनके अंदर खुदा का कलाम ठहर जाता था वो बरकत पा जाते थे, वो कुव्वत पा जाते थे, वो बेदारी को पा जाते थे। आज के मुकद्दस कलाम से आज के दिन के लिए आप सब जानते हैं, आज की पूरी दुनिया के अंदर ये पाक शराकत का दिन जो मनाया जाता है। जब यीशु मसीह का हम बदन खाते हैं तो उसका खून पीते हैं तो उसकी मोहब्बत में हम कायम रहते हैं, उसके प्यार में हम कायम रहते हैं। तो खुदा की कलाम की तरफ अपनी निगाह करेंगे तो आज का मजमून है तो किस तरह लोग एक दूसरे से नफरत करते हैं, लेकिन नफरत को मिटाने के लिए खुदा का बेटा यीशु मसीह इस जमीन पर आया ताकि लोग एक दूसरे से नफरत ना करें, लोग एक दूसरे से नफरत ना करें। खुदा का बेटे यीशु मसीह का आने का इस जमीन पर यही मकसद था ताकि लोग एक दूसरे से मिले रहें, एक दूसरे के गले लगें और एक दूसरे से रफाकत रखें। ये खुदा का कलाम जो आज हम पढ़ने वाले हैं, ये खुदा की मुकद्दस कलाम की जब तिलावत करेंगे तो ये हमें दुनिया की नफरत से अलग करता है, दुनिया के ख्यालात से अलग करता है। जहाँ इंसान की सोच खत्म होती है वहाँ खुदा की कुदरत क्या करती है, ज़ाहिर की जाती है, उसकी जलाल ज़ाहिर किया जाता है। हम खुदा के मुकद्दस कलाम से एक हवाला जरूर पढ़ेंगे। मरकस की अंजील उसका पहला बाब, उसकी 40 आयत कलाम मुकद्दस में से तिलावत करेंगे। कलाम मुकद्दस में से हमने मरकस की अंजील उसका पहला बाब, उसकी 40 आयत कलाम मुकद्दस में से तिलावत करेंगे। पढ़े बेटा। और एक कोढ़ी ने उसके पास आकर उसकी मिन्नत की और उसके सामने घुटने टेक कर उससे कहा, अगर तू चाहे तो मुझे पाक साफ कर सकता है। आमीन। खुदा के मुकद्दस कलाम से लिखा है उस जमाना के अंदर जब खुदावंद यीशु मसीह मुनादी कर रहे थे, जब खुदावंद यीशु मसीह लोगों को पैगाम दे रहे थे, और उस जमाना के अंदर खुदा का मुकद्दस कलाम फरमाता है एक कोढ़ी यीशु मसीह के क्या आया, पास आया। एक कोढ़ी कहाँ आया, यीशु मसीह के पास आया, और पास आकर उसने क्या कहा, मिन्नत की, तरला किया, आरजू की, और कहा खुदामंद अगर तू, फिर लिखा है कलाम मुकद्दस में से उसने अपने घुटने टेक कर उससे सजदा किया और कहा खुदाम तू चाहे तो मुझे क्या कर सकता है, पाक साफ कर सकता है। और खुदावंद यीशु मसीह जानते थे, लेकिन जो कोढ़ के अंदर बीमारी है ये सूद की बीमारी है। ये क्या बीमारी है, सूद की बीमारी है। जैसे आज भी
इस बीमारी जो दुनिया के अंदर फैल चुकी है, ये एक बड़ी छूत की बीमारी है। लिखा है उसको हाथ भी ना लगाना। और आज के जमाना के अंदर इस बीमारी जो आ चुकी है, इसके अंदर भी बहुत सारे लोग ये कहते हैं इस बीमार को हाथ नहीं लगाना, इस बीमार पर जब वो छींट पाए वो भी आपके अंदर बीमारी पैदा कर सकती है। लेकिन ये आज बीमारी नहीं, उस जमाना के अंदर भी एक बीमारी थी। लेकिन वो कौन सी बीमारी थी? कोढ़ की बीमारी थी। लेकिन कोढ़ की बीमारी जो इंसान के अंदर थी, लेकिन उस जमाना के अंदर भी कोढ़ के जो आदमी था, जिसको कोढ़ हो जाता था, लोग उससे क्या करते थे? नफरत करते थे, छूत करते थे, उसे छूते नहीं थे। कहते थे जब इसको छू लेंगे तो हमें भी कोढ़ की बीमारी लग जाएगी, हमें भी कोढ़ की बीमारी लग जाएगी, हम भी कोढ़ से बीमारी से अंदर आ जाएंगे। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह के पास ये एक आदमी आया जिसने खुदावंद यीशु मसीह के पास आकर मिन्नत की और उसने कहा अगर खुदा तू चाहे तो मैं कोढ़ से क्या हो सकता हूँ? पाक साफ हो सकता हूँ। यीशु मसीह ने क्या किया? उसको क्या किया? उसे छुआ। लेकिन यीशु मसीह जानते थे, क्योंकि यीशु मसीह गुर्दों को और दिलों को जांचने वाले थे, वो जानते थे। लेकिन उस जमाना के अंदर रह भी रहे थे, जिस्मानी जिस्म रखा हुआ था, लेकिन उस जमाना के अंदर ये लोग जानते थे कि कोढ़ के मरीज को जब छुएंगे तो हमें भी क्या लग जाएगा? कोढ़ लग जाएगा। लेकिन यीशु मसीह ने उस कोढ़ी के बीमार को छू लिया और लिखा है वो कोढ़ से क्या हो गया? पाक साफ हो गया। वो कोढ़ी पाक साफ हो गया। और यीशु मसीह ने अपने जमाना के अंदर ये जब मनादी की और उसने कहा ये नफरत की रूह इंसान के अंदर से क्या है? निकल जाए, इंसान के अंदर एक मोहब्बत कायम की जाए। और यीशु मसीह ने उस कोढ़ी को क्या दी? शिफा दी। लेकिन उसने उसके आगे क्या की? मिन्नत की। लेकिन यीशु मसीह ने जब उसे शिफा दी और उसके बाद खुदावंद यीशु मसीह ने कुछ उसे ताकीद की, कुछ उसे बताया ताकि ये काम पर तू तवज्जो करनी है, ताकि लोग ये ना कहें तो खुदावंद यीशु मसीह ने इस कोढ़ी को छुआ है तो वो क्या हो गया है? पाक साफ हो गया है। जब कलाम मुकद्दस में से हम इसकी 3 आयत भी कलाम मुकद्दस में से तिलावत करेंगे, सुनेंगे। जी पढ़ें। हाँ जी 3 आयत 43 आयत कलाम मुकद्दस में से पढ़ेंगे। और उसने उसे ताकीद की जी, ताकीद करके फिर फौरन रुखसत किया और उससे कहा खबरदार किसी से कुछ ना कहना, मगर जाकर अपने तय काहन को दिखा और अपने पाक साफ हो जाने की बाबत उन चीजों को जो मूसा ने मुकर्रर की नजर गुजरान, ताकि उनके लिए गवाही हो। आमीन। लिखा है तू ये जो कुछ शिफा पाई है ताकि अपने कहनों को जाकर क्या कर? दिखा, ताकि उनके लिए एक क्या हो? एक उनके लिए गवाही हो। एक कोढ़ से बंदा क्या पा गया है? शिफा पा गया है। और अपनी नजर भी उनके सामने चढ़ा ताकि कोढ़ से शिफा पाने वाला यानी कि यीशु मसीह ने उनसे ताकीद की। यीशु मसीह ने उसके कहा ताकीद की किसी और को ये बात ना बताना, क्योंकि यीशु मसीह जानते थे जब कोढ़ से लोग शिफा पाते हैं। लेकिन जब आज भी कोई कोढ़ी शिफा पाता है, आज भी कोई बीमारी से शिफा पाता है, तो आज भी यीशु मसीह की गवाही पूरी दुनिया में फैल जाती है। लेकिन यीशु मसीह ने उससे ये बात कही, ताकीद की, तो उसको फिर फौरन क्या किया? रुखसत किया था जाके अपने कहनों को ये बात क्या कर? दिखा, ताकि इस कोढ़ की बीमारी से यानी कि वो बीमार क्या पा गया है? शिफा पा गया है। आज भी जब कलाम मुकद्दस में पढ़ते हैं तो क्या उसने यीशु मसीह की उस बात पर तवज्जो की? या जो कुछ खुदावंद यीशु मसीह ने उसे नसीहत की, क्या उस पर कायम रहा? लेकिन आज भी जब कोई पर्दे के अंदर बात होती है, पंजीदगी की बात होती है, लेकिन उसको लोग ज्यादा क्या करते हैं? ज़ाहिर करने की कोशिश करते हैं। लेकिन यीशु मसीह ने क्यों उसको फिर फौरन रुखसत किया? क्यों उसको फिर फौरन कहा कि ये तू जाके अपने कहने को दिखा, किसी और को ये बात ना बताना, ये बात किसी और को ना बताना। लेकिन उसने क्या किया? इसकी हम 45 आयत भी कलाम मुकद्दस में से पढ़ेंगे। वो बाहर जाकर बहुत चर्चा करने लगा
اور اس بات کو ایسا مشہور کیا کہ یسوع شہر میں پھر ظاہرانہ داخل نہ ہو سکا۔ آمین۔ یسوع مسیح نے یہ بات اس لیے اس کوڑی سے کہی تاکہ مجھے اس شہر میں منادی کرنے دے، مجھے اس شہر میں کام کرنے دے۔ لیکن کیوں یسوع مسیح نے اس کوڑ کو کہا، کوڑی والے بیمار کو کہا کہ یہ چرچا نہ کرنا، تاکہ میں خدا کا کام کرنا چاہتا ہوں۔ کیونکہ اس وقت بھی جب کوڑ سے شفا پا گیا، لوگ جان گئے ہوں گے یہ کوڑی سے نفرت کرتے ہیں، یہ کوڑ بندے سے نفرت کرتے، جس طرح آج بھی بہت ساری بیماری اس زمین پر آئی ہے پورے ملک میں، لوگ اس بیماری سے کیا کر رہے ہیں؟ نفرت کر رہے ہیں۔ اس زمانہ کے اندر کوڑ کی بیماری سے بھی لوگ کیا کر رہے تھے؟ نفرت کر رہے تھے، لیکن یسوع مسیح نے اس کوڑی کا ہاتھ پکڑا، اسے کیا کر دیا؟ اچھا کر دیا، پاک صاف کر دیا۔ لیکن یسوع مسیح نے ایک بات اس کے لیے ضرور تاکید کی، تو یہ بات کسی دوسرے تک نہ پہنچانا۔ لیکن اس بات نے کیا خداوند یسوع مسیح کی اس بات پر، اس کے حکم پر عمل کیا؟ نہیں کیا۔ لیکن ایتھو برا سے کہ وہ یسوع مسیح کے ساتھ وفادار نہیں رہ سکیا، جس نے اتنی بڑی محبت کو ظاہر کیا ہے، لیکن اس نے کیا؟ یہ بات کسی دوسرے تک نہ پہنچانا۔ لیکن اس نے کلام مقدس میں لکھا ہے تو اس بات کا کیا کیا؟ چرچا کیا، اور چرچا کرنے کے بعد کیا ہوا؟ اور یسوع مسیح کے لیے بین لگ گیا کہ یسوع مسیح اس شہر کے اندر داخل نہیں ہو سکتا، اور لکھا ہے یسوع مسیح اس شہر کے اندر داخل نہ ہو سکا۔ لکھا اس نے یعنی کہ یہ جو بات چرچا کے لیے کہی، چرچا نہ کرنا، اس بات کو جب یہ مشہور ہو گئی، یسوع مسیح اس شہر میں پھر ظاہری طور پہ داخل نہ ہو سکا، کیونکہ بین لگ گیا۔ فقی اور فریسی اس کے کیا ہو گئے؟ مخالف ہو گئے، اور اس کے جو یعنی کہ مسیح کو نہیں مانتے تھے وہ کیا ہو گئے تھے؟ مخالفت ہو گئے تھے۔ لیکن خداوند یسوع مسیح نے یہ بات اس کوڑی سے اس لیے کہی تاکہ مجھے اس زمین پر، اس شہر میں کام کرنے دے، لیکن اس نے یسوع مسیح کی بات کو نہ مانا، کیونکہ اس نے پہلے منت کی ہے، جب شفا پا گیا ہے، جب رہائی پا گیا ہے، پہلے ترلا کر رہے ہیں، منت کر لیا ہے، جب شفا پا گیا ہے تو یسوع مسیح نے ایک حکم کو اس کو دیا کہ اس بات پر کیا کرنا؟ تاکید کرنا۔ اس بات پر کیا کرنا؟ تاکید کرنا، یہ دوسروں تک نہ پہنچانا۔ لیکن اس نے اس بات کو کیا کر دیا؟ مشہور کر دیا۔ لیکن اس کا سبب کیا ہوا کہ یسوع مسیح دوبارہ پھر اس شہر کے اندر اور اسی طرح داخل نہ ہو پایا، پھر اسی طرح داخل نہ ہو پایا۔ لیکن یہ بھی کئی بار خادموں کے اندر جب ایک دوسرے کے لیے ہم کام کرتے ہیں، جب خدا کا کلام بیان کرتے ہیں، جب خدا کے کلام کے سبب سے خدا کام کرتا ہے، کئی بار ٹھوکر کا سبب انسان کی زندگی کے اندر بن جاتا ہے، جس کے سبب سے انسان خدمت کو آگے نہیں لے جا سکتا۔ اس کے ہم کلام مقدس میں سے 45 آیت جب پڑھی ہے، اس کی ساری باتوں پر ہم توجہ کریں گے، اور لکھا ہے خداوند یسوع مسیح پھر اس ویران جگہ پر جا کر لوگوں کے چرچا سے وہ خدا کی خدمت کرنے لگا، خدا کا کلام دوسروں تک پہنچانے لگا۔ لیکن آج کے مقدس کلام سے ہم نے جب خدا کے مقدس کلام سے پڑھا ہے تو یہ کوڑی تھا کہ کوڑ کی بیماری سے انسان کو کیا تھی؟ نفرت تھی۔ لیکن جب آج بھی کورونا وائرس سے لوگوں کو کیا ہے؟ اس بیماری سے نفرت ہے، لوگ کسی کا ہاتھ نہیں لگاتے۔ لیکن جب یسوع مسیح کا خون آپ کے بدنوں پر لگ جائے گا، یہ بیماری کیا ہوگی؟ جاتی رہے گی۔ جب یسوع مسیح نے اس کوڑی کو چھو لیا اور کیا کر لیا؟ اس کوڑی نے شفا پا لی۔ آج کے مقدس کلام سے جب ایک حوالہ اور پڑھیں گے، اسی مرکز کی انجیل اس کا 2 باب کی پہلی آیت بھی کلام مقدس میں سے تلاوت کریں گے، سنیں گے کلام مقدس میں سے خدا کا کلام ہمیں کیا بتاتا ہے۔ تو کس طرح خدا یسوع مسیح نے منادی کی، کس طرح یسوع مسیح کی منادی دنیا تک پہنچی، آج اس کلام کی منادی ہمارے کانوں تک پہنچنی چاہیے۔ ہم یسوع مسیح کی گواہی دوسروں تک لے کر جائیں گے۔ جی پڑھیں۔ کئی دن بعد جب وہ کفر نحوم میں پھر داخل ہوا تو سنا گیا کہ وہ گھر میں ہے۔ پھر اتنے آدمی جمع ہو گئے کہ دروازہ کے پاس بھی جگہ نہ رہی، اور وہ ان کو کلام سناتا رہا۔ آمین۔ لکھا کئی دنوں کے بعد پھر خدا اس ایک گھر میں داخل ہوا، اور خداوند یسوع مسیح کے سننے کے بعد لوگوں نے سنا کہ خداوند یسوع مسیح فلانے گھر میں آیا ہے، اور وہ لکھا ہے کلام مقدس میں، تو وہ یعنی کہ لوگ اس کے پاس جمع ہو گئے،
لوگ اس کے پاس کیا ہو گئے؟ جمع ہو گئے. اتنی جگہ اس گھر میں نہ ملی لیکن دروازے کے باہر بھی لوگ جمع ہو گئے. کیوں؟ لوگ خدا کے کلام کو کیا کرنے لگے؟ سننے لگے. جو خدا کا کلام خدا یسوع مسیح نے ان تک پہنچایا، اس کلام کو سنا. آج بھی خدا کے کلام کو سننے کے لیے ہمارا امان کیا ہوتا ہے؟ پیدا ہوتا ہے. امان کو دلیری ملتی ہے، امان کو قوت ملتی ہے، امان کو تاج کی ملتی ہے. کب؟ جب خدا کے کلام کو ہم کیا کرتے ہیں؟ سنتے ہیں. خدا کے کلام کو سننے کے لیے خدا ہمیں یہ موقع دیتا ہے. خدا ہمیں اپنی حضوری کے آنے کے لیے طاقت دیتا ہے. آج کے اس وقت کے لیے شکر گزاری کرتے ہیں. جو لوگ خدا کے کلام کو سنتے ہیں، خدا کے کلام پر توجہ کرتے ہیں، خدا ان کو برکت دیتا ہے. خدا ان کو اپنے جلال کے لیے استعمال کرتا ہے. کیونکہ خدا یسوع مسیح نے کہا، یہ میرا خدا یسوع مسیح نے جب کلام سنایا، کلام سنانے کے سبب سے لوگوں کو برکت ملتی تھی. جب کلام سناتے تھے تو لوگوں کو شفا ملتی تھی. جب کلام سناتے تھے تو لوگ شفا پا جاتے تھے. کلام مقدس میں سے جب اس کی 17 آیت بھی 2 بات کی 17 آیت بھی پڑھیں گے، یہ کلام مقدس میں ہمیں امان کی دلیری دیتی ہے. کس طرح خدا یسوع مسیح نے ان لوگوں کو شفا دی، کس طرح یسوع مسیح کے قدموں میں آ کر لوگوں نے شفا پائی، اور کس طرح یعنی کہ لوگ اس وقت بھی خدا کی حضوری میں آ کر کوڑ سے شفا پاتے تھے. خدا کا مقدس کلام جو ہمیں سکھاتا ہے، یہ یسوع مسیح کا کلام ہے. جب لوگ سنتے ہیں بیدار ہو جاتے ہیں، بیداری کو پاتے ہیں. آج بھی خدا کے کلام کی ہمیں ضرورت ہے تاکہ خدا کے کلام کو جانیں. خدا یسوع مسیح نے اسی طرح ہی جو بیمار ہیں ان کو شفا دیتے رہے. آج بھی خدا کے مقدس کلام جو پڑھتے ہیں تو خدا کا کلام یعنی کہ کن کے لیے ہے؟ بیماروں کے لیے ہے یا تندرستوں کے لیے ہے؟ اس کے 17 آیت بھی پڑھیں گے. یسوع نے سن کر ان سے کہا، تندرستوں کو طبیب کی ضرورت نہیں بلکہ بیماروں کو. میں راست بازوں کو نہیں بلکہ گنہگاروں کو بلانے آیا. آمین. یسوع مسیح نے کہا یعنی کہ تندرستوں کو ضرورت نہیں بلکہ کن کو ضرورت ہے؟ بیماروں کو ضرورت ہے. میں راست بازوں کے لیے نہیں آیا بلکہ کن کے لیے آیا ہوں؟ گناہ گاروں کے لیے آیا ہوں. آج بھی خداوند یسوع مسیح گناہ گاروں کی تلاش کرتا ہے. خدا کو انسان سے نفرت نہیں لیکن انسان کے گناہ سے کیا ہے؟ نفرت ہے. جب انسان گناہ کرتا ہے تو خدا نو انسان سے کیا ہو جاتی ہے؟ نفرت ہو جاتی ہے. خدا انسان کے گناہ سے یعنی کہ نفرت پیدا کرتا ہے. خدا نو انسان سے نفرت نہیں. آج بھی خدا کے جو لوگ ہیں اپنے گناہوں سے اقرار کرتے ہیں، اپنی بدیوں سے باز جاتے ہیں، تو خدا ان کو اپنے خون کے سبب سے کیا دیتا ہے؟ شفا دیتا ہے. آج بھی خدا یسوع مسیح کا خون جب بدن ہمارے اوپر لگتا ہے تو ہم کیا پا جاتے ہیں؟ شفا پا جاتے ہیں. جب یسوع مسیح کا خون ہمارے اوپر لگتا ہے تو ہم کیا پا جاتے ہیں؟ شفا پا جاتے ہیں. آج کیوں؟ خدا اپنی قدرت کے سبب سے معجزات کرتا ہے تاکہ ہم خدا یسوع مسیح کی ان باتوں کو